बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज़ाद टीवी देखने वाले तमाम दोस्तों को मेरी तरफ से बहुत बहुत अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, यकीनन आपने ट्रेलर देख लिया होगा और आपको अंदाज़ा हो गया होगा कि आज हम किस हवाले से बात कर रहे हैं। जी हाँ, बिल्कुल, हम आज बात करने वाले हैं स्प्लिट पर्सनैलिटी या डुअल पर्सनैलिटी। अगर हम इस टेंशन के दौर में जिस भी तरफ हम नज़र दौड़ाते हैं तो हमें ऐसे मरीज़ लातादाद नज़र आते हैं जिनको जाली आमिल, जाली पीर और जाली मौलवी साहब दोनों हाथों से लूट रहे हैं। इसमें आपकी कीमती वक्त का ज़या भी होता है, मरीज़ को तकलीफ़ भी होती है और आपके कीमती पैसों का भी ज़या होता है। इसमें हमने जब ये मसाइल बहुत ज़्यादा देखे अपने इर्द गिर्द तो हमने सोचा कि क्यों ना हम इसके मुतालिक एक वीडियो बनाएं, एक आगाही दें लोगों को। हमारी ये वीडियो मैं यकीन से कह सकता हूँ ये आमिल हजरात को नागवार गुजरने वाली है, क्योंकि ये हकीकत पर मबनी है। दोस्तों, आपका टाइम बग़ैर ज़ाया किए हुए अपने टॉपिक की तरफ चलते हुए मैं आपको थोड़ा सा ये बता दूं कि इसमें हम 3 चीज़ों के हवाले से बात करेंगे। नंबर 1 कि डुअल पर्सनैलिटी या स्प्लिट पर्सनैलिटी क्या है और ये क्यों होती है। हम आपको मुकम्मल मैकेनिज़्म इसका समझाएंगे कि ये क्यों कर होती है, क्योंकि जब तक आप लोगों ने इस चीज़ को नहीं समझा, आप लोगों ने मेरी वीडियो का यकीन भी नहीं करना, आपके जहन में मेरी बात भी नहीं उतरनी जब तक आपने खुद अपनी आंखों से, अपने कानों से इस चीज़ का सबूत नहीं देगा कि ये क्यों कर होता है और कैसे होता है। दूसरे हिस्से में हम इसके तदारुक के बारे में बात करेंगे, हम अपने लाइफस्टाइल को किस तरह चेंज करके हम इससे बचा जा सकता है। नंबर 3 में हम बात करेंगे इसकी इलाज की, कि प्रॉपर तरीका इलाज क्या है। अगर किसी को, हम में से किसी को, हमारे किसी रिलेटिव को, हमारे किसी हमसाये को ये चीज़ हो चुकी है तो हमने उनको गाइड करना है कि आपने उनको पीरों आमलों के चक्कर में नहीं लेकर जाना, आपने इनकी बाकायदा मेडिकल ट्रीटमेंट करनी है। लेकिन किस डॉक्टर से करनी है, किस तरह से करनी है, हम इस वीडियो में तफसील से इसके ऊपर बात करेंगे। तो आपसे गुजारिश करते हैं कि आप वीडियो को आखिर तक देखें और तमाम मालूमात से इस्तिफादा हासिल करें। दोस्तों, स्प्लिट पर्सनैलिटी या डुअल पर्सनैलिटी बुनियादी तौर पर होती क्या चीज़ है, इसकी क्या सिम्टम है, हम कैसे पता चलेगा कि जिस शख्स जो हमारे सामने बैठा हुआ ये डुअल या स्प्लिट पर्सनैलिटी का शिकार है। स्प्लिट पर्सनैलिटी या डुअल पर्सनैलिटी बुनियादी तौर पर ये है कि एक शख्स है, वो आपसे नॉर्मल एक बातें कर रहा है, बिलाल उसका नाम है, वो आपसे बात कर रहा है, आपसे नॉर्मल गुफ्तगू कर रहा है, लेकिन अचानक उसे दौरा पड़ता है और उसके बाद उसकी आवाज़ भी चेंज हो जाती है, वो ख़ुद को कोई और शख्स भी समझने लगता है और वो ख़ुद आपसे जो बात कर रहा है वो उसी शख्स के तनाजुर में भी करता है। यानी आप देखते हैं कि बैक वक्त एक शख्स में से 2 लोगों की आवाज़ भी आ रही है, प्रॉपर तरीके से आवाज़ भी आ रही है, लहजा भी बदल रहा है, टोन भी बदला है। अब हमारे जो गाँव हैं, जो हमारे देही इलाका जात है, वहाँ पर इस चीज़ को तस्वर किया जाता है कि ये जिन्नात का असर है, जिन्नात अंदर इंसान के दाखिल हो गए हैं, इस वजह से इनकी आवाज़ जो है वो चेंज हो गई है। इस तरह से इनकी जो लहजा है, इनकी जो ज़बान है, बाज़ औक़ात ये भी हो जाता है अगर आपसे एक शख्स बिलाल उर्दू में बात कर रहा है तो अचानक से वो पंजाबी बोलने लग पड़ेगा, जबकि आपने उसको इससे पहले कभी पंजाबी बोलते हुए नहीं सुना होगा। तो इस वजह से आपके लिए ये यकीन करना निस्बतन आसान होगा कि भाई ये कोई बैरूनी ताकत जैसे जिन्नात, शयातीन इसके अंदर आ गए हैं। ये सबूत के तौर पर लोग आपको ये बताते हैं कि देखें इस शख्स ने कभी ज़िंदगी में पंजाबी नहीं बोली तो ये अब जाके कैसे पंजाबी बोल रहा है। इससे साबित होता है कि इसके अंदर इस पर किसी चीज़ का असर हो गया है। लेकिन हम आपको, जो मैंने आपको बताया था कि मैं आपको पूरी तरह से बताऊंगा कि आपका जो जिस्म, आपको जो दिमाग है वो किस तरह से काम करता है। जब मैं ये आपको एक्सप्लेन करूँगा तो आपकी समझ में आ जाएगा कि जिस शख्स ने कभी पूरी ज़िंदगी में पंजाबी नहीं बोली वो कैसे बोल सकता है। ठीक है जी, तो आइए बढ़ते, एक तो ये हमने आपको अलामत दे दी, अब आगे बढ़ते हैं कि ये कैसे होता है, इसके ऊपर हम आपको थोड़ा सा बात करते हैं। दोस्तों, मैं आपको एक सिचुएशन देता हूँ। आप फ़र्ज़ कर लें आप ये तस्वीर अपने स्क्रीन के ऊपर देख रहे हैं जिसमें से हमने सिर्फ आंखें और दिमाग को रहने दिया है, बाकी से चेहरे की सारी हड्डियाँ, चमड़ी, सारा कुछ हमने इसको रिमूव कर दिया है आपको समझाने के लिए। आपको समझना होगा कि आपका जो दिमाग है वो किस तरह से चीज़ों को समझता है। आपको अगर कोई लोग जिनको आप जानते हैं, पहचानते हैं, तो आप क्यों उनको पहचानते हैं, आपको ये चीज़ को समझना बहुत ज़रूरी है इस बीमारी को समझने के लिए। एक शख्स, मिसाल ले लें, आपके सामने आता है, आप कहीं बैठे हुए हैं, वो आपको सलाम करता है। वो आपको सलाम करता है तो आपके जो कान है
وہ اس کا سلام لیتے ہیں، اس کی آواز آپ کے دماغ میں پہنچاتے ہیں، اس کے بعد آپ اس شخص کے اوپر، اس کے چہرے کے اوپر ایک نظر ڈالتے ہیں آنکھیں اٹھا کر۔ تو جب آپ اس کے اوپر نگاہ ڈالتے ہیں تو آپ کا جو آنکھیں ہیں آپ کی، وہ اس شخص کی تصویر لے کر، عکس لے کر اس کو دماغ کو بھیج دیتا ہے، دماغ اس کو سیو کر لیتا ہے، ٹھیک ہے جی۔ اب آپ اس شخص کے بارے میں چونکہ کچھ بھی نہیں جانتے، آپ کی پہلی ملاقات اس کے ساتھ ہونے والی ہے، تو لازمی یا وہ شخص خود بتائے گا یا آپ اس سے پوچھیں گے بھائی آپ کا نام کیا ہے، وہ بتائے گا میرا نام ہے بلال۔ ہاں جی بھائی آپ کہاں سے تعلق رکھتے ہو؟ بھائی میں اسلام آباد سے تعلق رکھتا ہوں، ٹھیک ہے جی۔ اب آپ کا دماغ جو ہے نا، یہ کانوں کے ذریعے اس کی تمام انفارمیشن، اس کی تصویر آنکھوں کے ذریعے لے رہا ہے، اس کی انفارمیشن کانوں کے ذریعے لے رہا ہے، اس کو سب محفوظ کر رہا ہے۔ پیچھے اپنا جو میموری کا آپ کا حصہ ہے، دماغ کا یا داشت کا جو حصہ ہے، اس میں یہ محفوظ کر رہا ہے، محفوظ بنا رہا ہے ان یادداشتوں کو۔ اب بلال سے آپ نے پوری انفارمیشن، ہاں جی بلال صاحب آپ کیا کام کرتے ہیں؟ بھائی میں گوگل میں کام کرتا ہوں۔ بھائی آپ کی کیا پوسٹ ہے؟ بھائی میری پوسٹ مینیجر کی ہے، میں ایز اے مینیجر وہاں پہ کام کرتا ہوں، ایڈورٹیزمنٹ مینیجر کے طور پہ کام کرتا ہوں، مارکیٹنگ مینیجر کے طور پر کام کرتا ہوں۔ اب آپ کا دماغ اس کے ساتھ جتنی بھی آپ باتیں کر رہے ہیں نا، جو بھی آپ کی آنکھیں دیکھ رہی ہیں، اس کی پوزز دیکھ رہی ہیں اور جس اینگل سے دیکھ رہی ہیں، اور آپ کے جو کان ہیں جو اس کی آواز ریکارڈ کر رہے ہیں، اس میں انفارمیشن جو وہ آپ کو بتا رہا ہے کہ میرا نام یہ ہے، میں گوگل سے ہوں، میں مینیجر ہوں ایڈورٹیزمنٹ کا، تو وہ ساری انفارمیشن اب آپ کے دماغ کے حصے میں جا کے ریکارڈ ہو گئی۔ آپ کی ملاقات ہو گئی ختم، بلال ہو گئے رخصت، ٹھیک ہے جی۔ اب جب بھی آپ کل کو بلال کو دیکھتے ہیں، آپ کا دماغ آپ کا کیسے اس کو محفوظ رکھتا ہے؟ آپ نے کل پھر سے بلال کو دیکھا، 10 دن بعد پھر سے بلال کو دیکھا، وہ کہیں پہ جا رہا ہے، اس نے آپ کو دیکھا، آپ نے اس کو دیکھا، وہ آپ کی طرف مڑا۔ اب آپ دیکھیں کہ جب آپ کی آنکھوں نے اس کا عکس لیا، انہوں نے سیدھا دماغ کو دے دیا، دماغ میں چونکہ اس کا پرانا عکس موجود تھا، دماغ نے اس کو میچ کر کے رزلٹ دے دیا کہ بھئی یہ بلال ہے، یہ گوگل میں کام کرتا ہے، یہ ایڈورٹیزمنٹ کے حوالے سے، مینجمنٹ کے حوالے سے یہ کام کرتا ہے گوگل میں۔ بنیادی طور پر یہ ہمارا جو دماغ ہے یہ 2 ریسورسز استعمال کرتے ہیں، آنکھ اور کان، ٹھیک ہے جی۔ اب آنکھ اور کان کے ذریعے اس نے جو انفارمیشن اکٹھی کی تھی وہ آپ کے دماغ میں پڑی تھی، وہ بلال کے حوالے سے دماغ نے نکال کے آپ کو دے دی۔ یہ ہو گئی سچویشن نمبر 1۔ آپ نے اس چیز کو غور سے سننا ہے کیونکہ آگے جا کر آپ کو میں ان چیزوں کے بارے میں بتاؤں گا، ان سب کو ملا کر ان سے رزلٹ ہم لیں گے۔ دوستو اب ہم بڑھ رہے ہیں سچویشن نمبر 2 کی جانب۔ سچویشن نمبر 2 یہ ہے، اب آپ نے خود اپنے ساتھ سوچنا ہے کہ کیا آپ کے ساتھ یہ سچویشن واقعہ ہوئی ہیں یا آپ کی کسی دوست کے ساتھ۔ مثال لے لیں کہ ہم پشاور سے تعلق رکھنے والے ہیں اور ہماری جو مادری زبان جو ہم بولتے ہیں زبان ہماری مادری وہ پشتو ہے، اور ہم نے کوئی تعلیم حاصل نہیں کی ہوئی، ہمیں کوئی اردو بولنا نہیں آتا، ٹھیک ہے جی۔ لیکن ہم روزانہ ٹی وی AR Y کے اوپر یا کسی اور چینل، بے شمار ایسے چینل ہیں، سب چینل اردو میں اپنی نشریات، اپنے ڈرامے، اپنے پروگرام نشر کرتے ہیں، اور ہم کافی عرصے سے یہ ڈرامے، یہ مارننگ شوز، یہ سب کچھ دیکھتے رہے ہیں۔ اچھا، اب بہت بار دیکھتے ایک مرحلہ ایسا آ جاتا ہے کہ جب ہم اردو کو، ایک ایسا شخص جو کہ بالکل پڑھا نہیں ہوتا، جس نے بالکل اردو بولی نہیں ہوتی، سیکھی نہیں ہوتی، وہ ان ڈراموں کو، ان مارننگ شوز کو دیکھ کر اس کو اردو سمجھ آنے لگتی ہے، ٹھیک ہے جی۔ اگر آپ لاہور کے رہنے والے ہیں اور آپ کی مادری زبان پنجابی ہے، لیکن آپ انگلش نیوز کو یا انگلش چینل کو روز دیکھتے ہیں، ٹھیک ہے جی، تو آرام سے آپ کو جو انگلش ہے وہ اب سمجھ آنا شروع ہو گئی ہے کہ بھئی یہ ٹی وی میں جو نیوز اینکر جو بات کر رہا ہے کس طرح۔ آپ بول بے شک نہیں سکتے، لیکن آپ کو سمجھ آنا شروع ہو چکا ہے۔ اب جب آپ کو یہ چیزیں سمجھ آنا شروع ہو چکی ہیں، ایسا ہمارے بہت سے لوگوں کے ساتھ ہوتا ہے کہ ان کو سننے میں تو سمجھ آتا ہے، لیکن اگر وہ بول نہیں سکتے، وہ کیوں نہیں بول سکتے یہ ایک الگ ٹاپک ہے، لیکن ان کو سمجھ آنا شروع ہو گیا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے دماغ میں ان الفاظ کے معنی آ گئے ہیں۔ جو الفاظ انگلش میں ایک شخص بول رہا ہے اور آپ پنجابی ہے یا آپ پٹھان ہے اور آپ کو اس کی باتیں سمجھ آ رہی ہے، آپ بول نہیں سکتے، آپ کو سمجھ آ رہی ہے، تو اس کا مطلب کہ آپ کے دماغ میں اس کی ٹرانسلیشن آ گئی ہے۔ وقت کے ساتھ ساتھ آپ کے دماغ میں اس چیز کی ٹرانسلیشن آ گئی ہے، لیکن آپ بول نہیں سکتے کیونکہ کبھی آپ نے بولی نہیں ہے، آپ کے سامنے کبھی انگلش کوئی ایسا شخص آیا نہیں جس سے آپ کو مجبوری میں انگلش میں بات کرنا پڑی ہو پوری زندگی میں۔ اگر آپ پاکستان میں رہتے ہیں تو آپ کی ایسی کوئی مجبوری آتی نہیں ہے،
उस वजह से आप नहीं बोले, लेकिन अब आप इंग्लिश को काफ़ी हद तक समझना शुरू हो गए हैं। आपके दिमाग में अल्फाज आप कब समझते हैं, मैं आपको एक मिसाल लेता हूँ। एक इंग्लिश चैनल है और वो आपको बताता है कि लेट्स गो टू किचन, जिसके उर्दू में मानी बनते हैं आइए चलते हैं किचन की तरफ। अब आप उसको अगर लेट्स गो टू किचन समझ गए हैं तो इसका मतलब कि आप उर्दू में इस चीज़ को आराम से समझ गए हैं, आप तफसील के साथ समझ गए हैं, ट्रांसलेशन के साथ समझ गए। आप नहीं बोल सकते वो एक अलग मसला है, लेकिन आप इस चीज़ को समझ चुके हैं। इस सिचुएशन को जहन में रखें। ये सिचुएशन नंबर 2 था। दोस्तों जाते हैं अब सिचुएशन नंबर 3 की जानिब। सिचुएशन नंबर 3 ये है कि आपने ज़िंदगी में कभी शेर को नहीं देखा, आपको शेर की किसी भी सिफात के बारे में नहीं पता कि ये क्या खाता है, क्या पीता है, कैसे सोता है, कैसे उठता है। आप ज़िंदगी में पहली बार किसी चिड़ियाघर में गए, आपने वहाँ पंजरे में एक शेर देखा। अब आपको नहीं पता कि वो क्या चीज़ है, लेकिन वहाँ साथ एक बंदा खड़ा है, वो आपको बताता है कि इसका नाम शेर है, ये जंगल में रहता है, ये खूनख्वार दरिंदा है, ये दूसरे जानवरों को पकड़ के उनका खून पीता है, उनका गोश्त खाता है। अब आप ज़रा इस चीज़ को सोचें, आपकी आंखें शेर देख रही हैं और आपके कान उसके मुतल्लिक मालूमात ले रहे हैं। ये दोनों चीज़ें मिक्स होकर चली जाती है आपकी याददाश्त वाले दिमाग की याददाश्त वाले हिस्से में, वहाँ जाकर ये दोनों चीज़ें महफूज हो जाती है। आपने शेर को आंखों से देखा और बताने वाले से सुना कि ये खूनख्वार दरिंदा है, ये अटैक करता है, ये दूसरे जानवरों को खाता है, इसकी खुराक गोश्त और खून है। तो ये एक मेमोरी, एक याददाश्त के तौर पर आपके दिमाग में सेव हो गई। ये सिचुएशन नंबर 3 था। अब हम आपको प्रैक्टिकल करके बताते हैं, इन तीनों सिचुएशन में से आपको रिजल्ट निकाल के बताते हैं कि कैसे एक शख्स डुअल पर्सनैलिटी का शिकार होता है। तो वो मुख्तलिफ आवाज़ें और मुख्तलिफ सिचुएशन उसके सामने आते हैं। दोस्तों अब यहाँ तक तो हम इस चीज़ को समझ चुके हैं। अब हम थोड़ा सा ये समझने की कोशिश करते हैं कि हमारा जिस्म कैसे काम करता है। हमारा जिस्म हमेशा ऑर्डर लेता है हमारे दिमाग से, यानी हम पानी पीने जाते हैं, हम फुटबॉल खेलने जाते हैं, हम क्रिकेट खेलने जाते हैं, हम जो भी एक्टिविटी हम करते हैं, हमारा दिमाग जो है वो हमारे जिस्म को हुक्म देता है, उसके मुताबिक जिस्म के हिस्से हिलते हैं और हम इसी तरह पानी का गिलास भर के उसको अपने मुंह के साथ लगा के उसको पीते हैं। तो हमारे जिस्म का हर अमल जो है वो दिमाग के हुक्म का मोहताज है। दिमाग जब तक उसको हुक्म इसी हवाले से नहीं देगा वो कुछ भी नहीं कर पाएगा। आपने बहुत सारे ऐसे लोगों को देखा होगा जिनका किसी एक्सीडेंट में या किसी ऐसे हादसे में उनकी जो दिमाग को डैमेज हो जाता है या उनकी याददाश्त चली जाती है, तो आपने देखा होगा कि वो उनका जो जिस्म है वो हरकत नहीं करता। उनका जिस्म फिट होने के बावजूद भी वो कोई हरकत नहीं करता। उसकी वजह यह है कि जिस्म को हुक्म देने वाला जो हिस्सा है वो जब काम करना छोड़ देता है तो जिस्म या तो हरकत नहीं करता या फिर उल्टी पुल्टी हरकत करता है, क्योंकि जिस्म मोहताज है दिमाग के हुक्म का। दोस्तों क्या कभी आपने इस चीज़ को गौर से देखा है, जो लोग आप में से मोबाइल एंड्रॉयड फ़ोन इस्तेमाल करते हैं, एप्पल फ़ोन इस्तेमाल करते हैं, बड़ी स्क्रीन वाला टच स्क्रीन मोबाइल इस्तेमाल करते हैं, आपने कभी गौर किया होगा जब आपका मोबाइल के अंदर एक ख़राबी आ जाती है, आप गैलरी को क्लिक करना चाहते हैं लेकिन आपका म्यूज़िक प्ले हो जाता है। कभी आप म्यूज़िक को प्ले करना चाहते हैं लेकिन आपका कैमरा ओपन हो जाता है। कभी आप कैमरे को ओपन करना चाहते हैं लेकिन आपकी कॉल रिकॉर्ड होना शुरू हो जाती है, कॉल जो है वो किसी को होना शुरू हो जाती है। क्या कभी आपने ऐसा देखा है? बिल्कुल ऐसा ही होता है दिमाग के साथ डुअल या स्प्लिट पर्सनैलिटी में। जब दिमाग के सेल्स के अंदर कोई डैमेज आ जाता है तो हम किसी से बात करना चाहते हैं, लेकिन दिमाग जो हमने इंग्लिश प्रोग्राम जो हमने देखे होते हैं, जो हमने सुने होते हैं, उसका बटन प्ले कर लेता है और हम इंग्लिश बोलना शुरू हो जाते हैं। अब मैंने जैसे आपको सिचुएशन नंबर 2 के अंदर ये बताया था कि हम किसी चीज़ को तभी समझ सकते हैं जब उसके मानी हमारे दिमाग में आ जाए, हमारे जहन में आ जाए। यानी अगर हम ये चीज़ समझ आ जाए कि किचन जो है वो खाना पकाने वाली जगह को कहते हैं, तो तब ही हम किचन की मानी समझते हैं। अब जो शख्स उर्दू के ड्रामों को, जो कि एक पश्तो बोलने वाला शख्स है, जो कि बिल्कुल एक अनपढ़ शख्स है, लेकिन वो उर्दू को समझता है, तो इसका मतलब कि उसके जहन में उन अल्फाज की मानी आ चुके हैं, जैसे सिचुएशन नंबर 2 में हमने आपको बताया था। अब आप प्ले करना चाहते हैं, दिमाग आपका प्ले करना चाहता है, कोई आपके सामने बैठा है और दिमाग के अंदर आपकी ख़राबी आ जाती है और वो इंग्लिश या उर्दू वाला पार्ट प्ले कर देता है। तो मैंने जैसे आपको बताया कि हमारा जिस्म मोहताज है दिमाग के हुक्म का। दिमाग जब उसको
غلط بٹن پلے کر کے اس کو حکم دیتی ہے تو وہ شخص اردو بولنے لگتا ہے، اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جنات کے زیر سایہ ہے۔ مجھے امید ہے کہ آپ اس سچویشن اور اس کے نتیجے کو سمجھ چکے ہوں گے۔ اگر آپ نہیں سمجھے تو اس میں ٹینشن والی کوئی بات نہیں، آپ دوبارہ سے ویڈیو کو دیکھیں، آپ کو چیزیں آہستہ آہستہ آرام سے سمجھ میں آنا شروع ہو جائیں گی۔ اب کچھ اور ایک قسم ہے مریضوں کی، جس میں مریض کسی چیز کو دیکھنے کا دعویٰ کرتا ہے جس کو ساتھ بیٹھے کوئی بھی شخص نہیں دیکھ پاتا، اور وہ مریض اس چیز کو دیکھ کر چیخنا چلانا رونا دھونا وہ شروع کر دیتا ہے، بھاگنا شروع کر دیتا ہے، یا کسی کو مارنا شروع کر دیتا ہے، یا خود کو کمرے میں لاک کر لیتا ہے۔ ہم نے ایسے مریض بہت دیکھے ہیں جن کے اوپر دورے آتے ہیں۔ اب وہ کیوں آتے ہیں؟ جیسے سچویشن نمبر 3 میں نے آپ کو بتایا تھا کہ آپ نے جب زندگی میں پہلی بار شیر کو دیکھا تھا، شیر کی صفات آپ نے سنی تھی، وہ دماغ نے آپ کی ایک میموری، ایک یادداشت کے طور پر محفوظ کر لی تھی۔ اب ہوتا کیا ہے کہ ایک شخص آپ کے ساتھ بیٹھا ہے، اس کے دماغ کے اندر ایک ڈیمیج آ جاتا ہے، ایک پرابلم آ جاتی ہے، اور اس کا دماغ وہ والا حصہ جو اس میں وہ شیر کو دیکھتا ہے، اس کی آواز کو سنتا ہے، وہ والا حصہ پلے کرنا شروع کر دیتا ہے، تو اس کو بالکل سامنے سے ایسے لگتا ہے جیسے اس کے اوپر شیر ایک حملہ کرنے آ رہا ہے۔ وہ ایک ایسی سچویشن کو دیکھتا ہے جس کو ہم نہیں دیکھتے، جس کو اس کے ساتھ بیٹھے ہوئے لوگ نہیں دیکھتے، اور ہم یہ سمجھنا شروع ہو جاتے ہیں کہ شاید یہ جنات ہے جو کہ اس کو شکلیں بدل کر آ رہے ہیں، اس کو ڈرا رہے ہیں۔ لیکن دراصل وہ، جیسے میں نے آپ کو پہلے بھی مثال دیا تھا، وہ ہمارا جو دماغ ہے، وہ ہم نے جو شیر کو دیکھا تھا چڑیا گھر میں جا کے، سچویشن نمبر 3 میں جو ہم نے جا کے دیکھا تھا، اب دماغ نے اسے حصے کو پلے کر دیا۔ جب پلے کر دیا تو ہمارے جو پورا وجود ہے اس کے اوپر ایک خوف طاری ہو گیا، ہمیں ایسا محسوس ہونے لگا جیسے شیر بالکل میرے سامنے آ رہا ہے، مجھ پہ اب یہ حملہ آور ہونے لگے گا، جیسے ہم نے ان کی صفات سنی تھی۔ تو یہ ہوتا ہے ان مریضوں کے ساتھ۔ پھر ہم ان کو اٹھا کے عاملوں کے پاس لے کے جاتے ہیں، ان عاملوں بیچاروں کے پاس اپنی زندگی کا کوئی حل نہیں ہوتا، کوئی ڈھنگ کا کاروبار نہیں ہوتا، اس لیے وہ یہ سب کچھ کرنے بیٹھ جاتے ہیں۔ تو ہم اس طرح سے نہ صرف مریض کے مرض کو، اس کو جو اذیت مل رہی ہے اس پیریڈ کو پرولونگ کر رہے ہوتے ہیں، بلکہ ہم ایک غلط ڈائریکشن میں، ٹوٹلی غلط ڈائریکشن میں اس کو لے کے جا رہے ہوتے ہیں، اور اس طرح اس کا مرض کم ہونے کے بجائے وقت کے ساتھ ساتھ مزید شدید تر ہوتا جاتا ہے، اور ایک سچویشن ایسا آ جاتا ہے کہ بھئی وہ مریض جو ہے وہ آؤٹ آف کنٹرول ہو جاتا ہے۔ تو اس چیز کو ہمیں سمجھنے کی ضرورت۔ دوستو، ہم نے اس ویڈیو میں یہ بھی بات کی تھی کہ ہم آپ کو تدارک کے بارے میں بتائیں گے کہ ان بیماریوں سے بچا کیسے جائے۔ آپ سب مجھ سے بہت بہتر جانتے ہیں کہ آج کا جو دور ہے یہ بھاگ دوڑ کا دور ہے۔ ہم اپنے سکون کے لیے، اپنے دماغی سکون کے لیے بہت کم چیزیں کرتے ہیں، اور ہم اپنے لائف سٹائل کو مینٹین کرنے کے لیے بہت زیادہ کچھ کرتے ہیں۔ ہم نے اوپر کچھ ایسے فرائض ڈال دیے ہیں جو کہ دراصل ہمارے اوپر فرض نہیں ہیں۔ مثال لے لیں، ہمیں سکون مٹی کے گھر میں ملتا ہے، لیکن ہم نے ایک بڑی کوٹھی اس لیے بنانی ہے کیونکہ ہم نے دنیا کے ساتھ چلنا ہے۔ یہ ٹوٹلی ایک غلط ٹرینڈ ہے، لیکن یہ اس حد تک سرایت کر گیا ہے کہ بشمول مجھے خود کو اس سے نکالنے میں بڑا وقت لگا۔ میں اب آپ کو تھوڑا سا یہ بتا دوں، اگر آپ مسلمان ہیں، آپ اپنے اللہ سے لو، لیکن اپنے آپ کے لیے کچھ ایسا وقت ضرور نکالیں، کچھ ایسے اچھے کام ضرور کریں جن سے ہم ری انرجائز، ری سٹارٹ، ری فریش ہو جائیں۔ ہمارا دماغ جو ہے، جب دماغ بہت سارے کروڑوں خلیات سے مل کر ایک بہت پیچیدہ عمل سے کرتا ہے، 24 گھنٹے وہ لگاتار عمل کرتا رہتا ہے، تو ہم نے اس سسٹم کا خیال رکھنا ہے، ہم نے اس سسٹم کو خراب نہیں ہونے دینا، کیونکہ اگر یہ سسٹم خراب ہو گیا، جو ہماری پوری زندگی ہے اس میں 2 چیزیں ہیں۔ نمبر 1 روح، یہ پورا جسم آپ دیکھتے ہیں، جب تک روح ہے ہم سارے حرکات و سکنات سب کچھ کم کرتے ہیں، ہمارے جسم گلتا سڑتا نہیں ہے، ہم ترقی کرتے رہتے ہیں۔ اور دوسری اہم چیز ہمارا دماغ ہے۔ اگر یہ دماغ ہمارے اندر نہیں ہے تو یہ ڈھانچہ کسی بھی کام کا نہیں ہے۔ یہ ڈھانچہ، اگر دماغ اس کو نہیں بتائے گا کہ کس طرح سے جو ہم بیٹھتے ہیں تو دماغ بیلنس کرتا ہے، ہم چلتے ہیں تو دماغ ہمیں بیلنس رکھتا ہے، گرنے سے بچاتا ہے، ہم کوئی اچھا برا کام کرتے ہیں تو اس کا حکم سب سے پہلے ہمیں دماغ سے آتا ہے کہ بھئی اب یہ کرو۔ ہم نے کبھی بھی اپنے ہاتھ کو یہ نہیں بتایا کہ جائے آپ اٹھیں، اس طرح گلاس کو پکڑیں، اس کو بھریں اور اس کو منہ تک لے جائیں۔ یہ ایک ایسا عمل ہے جو دماغ اس کو سمجھاتا ہے، اور یہ اتنا تیز عمل ہے کہ یہ ملی سیکنڈز کا عمل ہے، یہ بہت جلد ہونے والا عمل ہے۔ تو ہمیں اپنے آپ کے اوپر تھوڑی سی اس حوالے سے توجہ ضرور دینی چاہیے۔ اور اس میں اب ہم نے علاج کی بات کی،
दोस्तों जब किसी को ये मर्ज़ लाहिक हो जाए तो उसका इलाज किसी भी आमिल के पास नहीं है, किसी भी मौलवी के पास, जो जाली मौलवी साहब बैठे होते हैं उनके पास नहीं है। इसका इलाज है तो सिर्फ़ और सिर्फ मेडिकल साइंसेस। उनको प्रॉपर साइकाट्रिस्ट को चेक कराएं, उनको प्रॉपर मेडिसिन्स दें और उनकी सेहत का इस तरह से ख्याल जो है वो रखें। तो उम्मीद रखता हूँ आपको आज का वीडियो बहुत मुफीद लगा होगा। अगर आपको मुफीद लगा है तो हमारी हौसला अफजाई के लिए हमारी वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारी वीडियो को अपने सोशल अकाउंट पर शेयर करके हमारी हौसला अफजाई ज़रूर करें। आप